बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शादाब स्पीक्स के साथ मैं हूं शादाब रियाज। और दोस्तों, गर्मा गर्म खबर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान जो है वो इख्तलाफात खुल के सामने आना शुरू हो गए हैं। ऐसा तो होना ही था, और ऐसा क्यों हो रहा है, क्या वजूहात हुई, जो क्या इख्तलाफ राय हुआ, इस पर हम बात करेंगे आज की इस डिस्कशन के दौरान। और इसके अलावा फिर जो 9 मई के वाक़यात थे, अफसोसनाक वाक़यात थे, उसमें पकड़ धकड़ का सिलसिला जो है वो लंदन तक पहुंच गया है, और अभी मजीद गिरफ्तारियां भी जो है वो मुतवक्को हैं। तो गिरफ्तारियों का सिलसिला कहाँ तक चलेगा, और कितना मामलात संजीदा हैं, और किस लेवल तक ये चीज़ें जाएंगी, ये भी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं मुल्क की दो बड़ी सियासी जमातें हैं, मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। कहा यह जा रहा है कि दोनों के दरमियान इख्तलाफात जो हैं वो खुलकर सामने आना शुरू हो गए हैं। कुछ रोज पहले आई थिंक कश्मीर के अंदर खिताब में पीपल्स पार्टी के एक रहनुमा का ये कहना था कि उन्होंने डायरेक्ट मरियम नवाज साहिबा पे तनकीद की, और उन्होंने कहा कि बेनज़ीर भुट्टो शहीद बनने की कोशिश करती हैं, लेकिन वो बहुत दूर की बात है और कभी भी उन तक नहीं पहुंच सकती है, और सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए गए थे, जिसका जवाब मरियम नवाज के जो पर्सनल सेक्रेटरी हैं उनकी तरफ से दिया गया था कि मामले को ज़्यादा बढ़ाया ना जाए। लेकिन अब सूरत हाल ऐसी नज़र आ रही है कि इन दोनों जमातों को इस बात का यकीन हो गया है कि अब पाकिस्तान की सियासत में तहरीक इंसाफ नाम की किसी सियासी जमात की गुंजाइश नहीं है। ये तो बिल्कुल एक बात तय है कि इमरान खान साहब की सियासत नेगेटिव थी। वो उन्होंने एग्रेसिव किया, लोगों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाया उन्होंने, पाकिस्तान को, पाकिस्तान की मईशत को, सोच को, नौजवान नस्ल की सोच को। लेकिन एक चीज़ पॉजिटिव थी, वो ये थी कि खान साहब ने इन दो सियासी जमातों को जो एक अरसा दराज से बारियां ले रहे थे, पीपल्स पार्टी आ गई, यहाँ PMLN आ गई, इनको उन्होंने बता दिया था कि भाई थर्ड ऑप्शन भी है। और मेरे ख्याल में जो ज़्यादातर लोगों का झुकाव था तहरीक इंसाफ की तरफ, उसकी एक बड़ी रीज़न ये भी थी कि मुद्दत से दोनों सियासी जमातों की जो है वो सीसा हो रही थी, और कभी एक जमात ऊपर कभी दूसरी ऊपर। लोग इंतजार में थे कि हमें कोई सेकंड ऑप्शन बल्कि थर्ड ऑप्शन मिले, हम इन पार्टियों के अलावा किसी को आजमाएं। तो जब तहरीक इंसाफ आई तो उसने अपनी जगह बनाई, फिर कुछ जगह बना के भी दी गई उसको। और जब वो पंजाब में बिलखुसूस, क्योंकि पंजाब जो है वो पाकिस्तान की सियासत में बहुत अहम किरदार रखता है। अगर पंजाब में आपके पास अक्सरियत होगी तो यकीनन फेडरल में भी आप का ही वजीर आजम होगा। तो पंजाब में जब तहरीक इंसाफ आई तो ये दोनों जमातों को थोड़ा थोड़ा पीछे धकेला गया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो खैर पहले ही पंजाब में काफी हद तक डेड हो चुकी हुई थी, सिंध तक महदूद थी, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता तहरीक इंसाफ ने नून लीग को भी काफी पीछे धकेल दिया, और पंजाब की सियासत में एक अपना कद जो है वो बना लिया। अब क्योंकि इन दोनों सियासी जमातों की सोच ये है कि अब मुखालिफ तहरीक इंसाफ तो रही नहीं, खान साहब जो हैं वो तो महदूद हो गए हैं, अब जमान पार्क तक या पेशियों तक तो दो काम रह गए उनको सियासत करने के लिए, ना उनसे कोई मिलने जाता है ना उनका कोई फोन उठाता है। तो इस सूरत हाल में अब आगे इलेक्शन की तरफ भी जाना है। अगर अक्टूबर में, नवंबर में, दिसंबर में, जनवरी फरवरी जब भी इलेक्शन होते हैं तो ये दोनों सियासी जमातें, आसिफ जरदारी साहब माशाल्लाह बड़े जीरक सियासतदान है, और उन्होंने भी दुपट्टे पहनाने शुरू कर दिए, हमने से पहले भी बात की थी। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी जो दो अपने रवायती हरीफ थे, इमरान खान की सामने जब हुकूमत उनकी आई तो ये दोनों एक हो गए, और इन्होंने उसके खिलाफ जो है वो एक सियासत अपनी शुरू की। और खान साहब की भी माजरत के साथ कुछ सियासत इतनी पॉजिटिव नहीं थी कि उनको अप्रिशिएट किया जाता। गालम गलोच की सियासत खान साहब ने मुतारिफ कराई, जिससे अपना बड़ा नुकसान किया, मुल्क का भी किया। बहरहाल अब अपनी पार्टी को भी वो तबाही के दहाने पे ला के बैठे हैं वहां पर, और अभी भी बजिद हैं बहुत सी चीजों पर। तो आगे जब इलेक्शन होते हैं तो जाहिर है अगर पीपल्स पार्टी और नून लीग आपस में इसी तरीके से एक दूसरे से प्यार मोहब्बत की बातें करते रहेंगे और एक दूसरे की तारीफें करते रहेंगे, तो जो वोटर है उसके लिए कंफ्यूजन होगी
کہ جو نظریاتی طور پر ووٹ دینے جا رہا ہے اس کو پتا ہے کہ ابھی میں نے اگر پیپلز پارٹی کے ساتھ چلنا ہے تو ان بنیادوں پہ چلنا ہے کہ مجھے نون لیگ کی یہ پالیسیز پسند نہیں ہے. اگر نون لیگ کا ووٹر ہے تو اس کو بھی پتا ہے کہ مجھے پیپلز پارٹی کا یہ والا جو پورشن ہے یہ مجھے پسند نہیں ہے, وہ لبرل ہیں, یہ سو جو چیزیں ہوتی ہیں. الیکشن میں انہوں نے ایک دوسرے کے خلاف ہی الیکشن لڑنے ہیں کسی بھی صورت میں, اور اگر وہاں پر دو ارکان اسمبلی آپس میں آ جاتے ہیں اور دونوں کہتے ہیں تم بھی بہت اچھے ہو تم بھی بہت اچھے ہو, تو پاکستان کے عوام کا بھی یہ المیہ ہے, وہ یہ نہیں دیکھیں گے کہ ڈیلیور کون کرے گا, وہ کہیں گے کہ بھئی جو ہمیں پسند ہے ہم اس کو ووٹ دیں. تو آگے الیکشن کی تیاریوں کا ہی سلسلہ یہ ہے. جیسے اس سے پہلے کہا کہ بھئی جو حالات تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہے ہیں تو ایسا لگ رہا ہے کہ بہرحال ان لوگوں نے پیپلز تحریک انصاف کا تو مخوض جو ہے وہ ٹھپ دیا ہے. تو اب اس صورت میں الیکشن اگر اکتوبر نومبر میں دسمبر میں بھی ہوتے ہیں تو یہ دونوں جماعتیں ہیں جنہوں نے آمنے سامنے آنی ہیں. تحریک استحکام پارٹی جو ہے وہ تو ظاہر ہے نون لیگ کی ہی اس وقت ایک بی ٹیم کی صورت میں جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے. تو اس تیاری کے سلسلے میں اب ان کے درمیان میں اختلافات سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں, اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں گے کہ یہ اختلافات شدت اختیار کریں گے. پھر آپ کو جلسے جلوسوں میں محترمہ مریم نواز صاحبہ اور محترم بلاول بھٹو زرداری صاحب یہ بھی ایک دوسرے کے اوپر تیر چلاتے ہوئے نظر آئیں گے. تو سیاست ہے, سیاست میں تو پھر یہ چیزیں چلتی ہیں, ایک دوسرے کو اچھا کہنے سے سیاست یا ووٹر میرے آپ کے جیسا ووٹر بھی ووٹ نہیں دیتا. تو یہ وجہ ہے جس وجہ سے اختلافات ہو رہے ہیں, اور یہ بھی مزید ہوں گے کیونکہ دونوں نے الیکشن میں جانا ہے ایک دوسرے کے خلاف. تحریک انصاف کیونکہ پیک ہو چکی ہے تو اس لیے وہاں پر کوئی راستہ نہیں ہے. اب دوسری خبر جو ہے وہ ایک صاحب ہیں عادل راجہ صاحب, ان کو لندن سے گرفتار کر دیا گیا ہے. میں نارملی ان کی ویڈیوز نہیں دیکھتا, لیکن ایک دفعہ مجھے اتفاق ہوا, وہ بھی کسی دوست نے شیئر کیا, تو جو ان کا ایگریشن تھا ہماری پاک فوج کے خلاف وہ تو سن کے میرا اپنا بھی بلڈ پریشر شوٹ کر گیا کہ یار یہ صاحب خود بیٹھے ہوئے ہیں لندن میں اور بڑے سکون سے زندگی گزار رہے ہوں گے یقیناً, اور اب یہاں پر کیا ہدایات دے رہے ہیں اگریسو طریقے سے, جاؤ فلاں کا گھر فلاں جگہ پہ ہے حملہ کر دو, جاؤ فلاں کا گھر وہاں پہ حملہ کرو. بھائی ہر بندے ہی چودھری بنی پھر رہے, آپ وہاں سے بیٹھ کے ڈائریکشن دے رہے ہیں. خدا نخواستہ ہمارے گھر میں آگ لگتی ہے تو اس کی تپش ہمارے پاس آئے گی, چاہے وہ تحریک انصاف کے لوگ ہوں, پیپلز پارٹی کے لوگ ہوں, نون لیگ کے لوگ ہوں, کسی سیاسی جماعت کے لوگ ہوں, پاکستان کے لوگ ہیں, ہمیں نقصان پہنچے گا. کور کمانڈر ہاؤس کو جلایا گیا, شہداء کے جو مجسمے ہیں ان کو توڑ پھوڑ کی گئی, جو جہاز امام عالم کا گرایا گیا. تو جناب عادل راجہ صاحب تکلیف تو ہمیں یہاں بیٹھے ہوئے ہوئی ہے, آپ تو یو کے میں بیٹھے ہیں, آپ کو تو ٹینشن ہی کوئی نہیں ہے. تو بہرحال احساس میرا خیال ہے کہ یہ ایک احساس ہی دلوایا گیا ہے. اب کیونکہ لندن کی پریکٹس یہ ہے کہ الطاف حسین کو بھی کئی دفعہ پکڑا گیا, ہائپ کریٹ ہوئی, پھر 3-4 گھنٹے بعد چھوڑ دیا گیا. ان کی ابھی تک کوئی ایسی اطلاع نہیں ہے کہ چھوڑا گیا یا ابھی تک یہ وہ حراست میں ہے, کیونکہ پاکستان کی لندن کے ساتھ ابھی تک میرا خیال ہے کوئی ایسی ٹریٹی نہیں ہے, کوئی ایسا معاہدہ نہیں ہے جس میں ہم قیدیوں کو آپس میں یا ملزمان کو ایکسچینج کریں. بہرحال ہو گئی ہو تو میں معذرت خواہ ہوں, میرے نظر میں ایسی چیز نہیں ہے. تیسری بات جو ہے وہ ایک معید پیر زادہ صاحب سینئر جرنلسٹ تھے, صابر شاکر صاحب, ان کے خلاف بھی مقدمہ درج کر لیا گیا ہے اور ایک شہری کی درخواست پر دائر کیا گیا ہے جس نے کہا کہ میں میلوڈی مارکیٹ سے گزر رہا تھا اور میں نے وہ ایک ٹی وی دیکھا تو وہاں پر یہ عوام کو اکسا رہے تھے. اور دیکھیں اکسانے والا چاہے میں ہوں یا کوئی ہو غلط کام ہے. اس طرح کا کام یہاں ہم سکرین پہ بیٹھ کے ہمیں 100 لوگ دیکھتے ہیں, ہمیں 50 لوگ دیکھتے ہیں, ہمیں 1000 لوگ دیکھتے ہیں یا ملینز ویورز ہیں ہمارے, لیکن اپنے ملک میں بیٹھ کے اپنے ہی ملک کے ادارے کو ڈیمیج کرنا, اپنے ملک کو ڈیمیج کرنا, یہ کسی صورت عقل مندی نہیں ہے. کہ میں اگر یہ سوچوں کہ یار میں آج کینیڈا شفٹ ہو گیا ہوں, میں آج امریکہ شفٹ ہو گیا ہوں, میں یو کے شفٹ ہو گیا ہوں, تو اب میں وہاں سے بیٹھ کے اپنے یوٹیوب چینل پہ تباہی مچا دوں اور میں اپنے ہی لوگوں کے خلاف, اپنے ہی اداروں کے خلاف آگ لگانے کی باتیں کروں, تو یہ میرا خیال ہے کہ بڑا ہی افسوسناک بات ہوگی, صحافت نہیں ہوگی. تو صحافت کرنے کے لیے تو صرف ہمارا کام یہ ایز اے جرنلسٹ
کہ हकायक आपके सामने रखें और फैसला फिर सुनने वाला करे। जब आप सुन रहे हैं, आपने देखा होगा कि मैंने अपने वीलॉग्स में बहुत कम होता है कि कहीं मैं जजमेंटल हूं कि जजमेंट दे रहा हूं कि भाई ये गलत है, ये ठीक है। मेरी जाती राय बेशुमार दफा हो सकती है। 9 मई के वाकयात जो हुए वो किसी सूरत काबिल बर्दाश्त नहीं है। तो पाकिस्तान का दुश्मन मुल्क जो है वो मुतअद्दिद बार इस तरह की ख्वाहिश का इजहार कर चुका है कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाए, लेकिन नहीं हुआ। लेकिन हमारी फौज को जितना नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई, और मैं समझता हूँ कि उनकी कुव्वत बर्दाश्त है कि घर पे हमला किया गया और यादगार शोहदा को नजर आतिश किया गया, लेकिन उन्होंने तहम्मुल का मुजाहरा किया और गोली नहीं चलाई। हमें अपनी बात वीलॉग की सूरत में करें या किसी नेशनल चैनल की स्क्रीन पे बैठ के करें, बात करने से पहले 100 दफा सोचना चाहिए कि हमारी इस बात का रिएक्शन क्या हो सकता है, क्या ये मेरे मुल्क को नुकसान पहुंचा सकता है। मेरा जाती ये ख्याल है कि जहां मुझे लगे कि मेरी ये आज़ादी सहाफत से मेरे मुल्क की सालमियत को खुदा न खास्ता कोई नुकसान पहुंच रहा है, तो यकीन करें कम अज कम मैं तो उस तरह की आज़ादी सहाफत को नहीं मानता। और मैं यही कहूंगा कि यार मेरा मुल्क है तो मैं जर्नलिस्ट हूं, मैं इस कमरे में बैठा हूं, मैं बात कर रहा हूं, लोगों तक अपनी बात पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आपने अगर अभी तक मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं। शादाब रियाज को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।